यार ईमान अच्छी होगी, मासूम होगी, डिसेंट होगी, तो मैंने किसकी मतलब किसके साथ गलत किया है, किसका क्या बिगाड़ा है, किसकी वीडियोस वायरल कर दी है? मेरे अकाउंट पे कोई किसी की कोई वीडियोस नहीं है, ठीक है। देखिए जी, कोई भी शख्स जब कामयाब होता है ना, तो वो अपनी ज़िंदगी में उँगलियाँ ज़रूर करता है और वो जो उँगलियाँ उसने अपनी ज़िंदगी में की होती है ना, वो उसके सामने ज़रूर आती है। शायद वो 1 साल बाद आए, चाहे वो 2 साल बाद आए, चाहे वो 5 या 10 साल बाद आए, लेकिन वो आती ज़रूर है। इसी तरह रजब ने बहुत कामयाबी हासिल की। वो यूट्यूब के ऊपर ऐसे आया जैसे बारिशों में हमारे मोहल्लों और सड़कों के ऊपर पानी आ जाता है। उसको बहुत फैन मिले, उसको बहुत फेम मिला, उसको बहुत ज़्यादा फैन फॉलोइंग फॉलोअर्स मिले, उसकी जोन सा ना हाइप फुल पीक पे चली गई। हाँ, इंटरनेशनल यूट्यूबरों की तरह नहीं, जैसे कि मिस्टर बीस्ट है और भी बहुत सारे यूट्यूबर्स हैं, कैरी मिनाटी है जिनके मसलन 40-40 लाख फॉलोअर्स हैं, लेकिन जोन सा ना पाकिस्तान के लिहाज से बहुत हाई लेवल का जोन सा ना यूट्यूबर बन गया रजब भाई, रजब भट्ट। और जब इतना फेम मिल जाए ना, तो फिर इंसान को कौन-सा ना बहुत फूँक-फूँक कर कदम रखने चाहिए, ना कि लापरवाही से अपनी ज़िंदगी गुज़ारनी चाहिए। तो रजब शादीशुदा इंसान था और शादीशुदा इंसान है। अब उसकी शादीशुदा ज़िंदगी में वो जो उसने उँगलियाँ की थी अपनी ज़िंदगी में, यानी कि वो गया था एक ट्रिप के ऊपर और ट्रिप के ऊपर वो साथ लेके गया था एक लड़की और उसने लिया था अलग रूम और ये उसने उसके साथ जो ना उस लड़की के साथ यमन गटीटा किया। यमन गटीटा का मतलब आप समझते हैं ना। और अब न्यूज़ कहीं ऐसी भी आ रही हैं कि उसने बहुत ज़्यादा लड़कियों के साथ जो है ना, बहुत सारी लड़कियों के साथ यमन गटीटा किया है और वो यमन गटीटा जो है ना आहिस्ता-आहिस्ता करके अब उसकी ज़िंदगी में वापिस आ रहा है। अब वही लड़कियाँ उसके साथ यमन गटीटा कर रही हैं, अब उसको रजब भट्ट को उल्टा कर दिया है और उसकी पैंट उतार के ना उसके बीच जो है ना यमन गटीटा कर रही है। बकायदा उनका जो है ना खीरा नहीं है, लेकिन जो है ना वो उँगली का सहारा लेके ना तो वो अपना काम वापिस कर रही हैं। मसलन वो जो बड़ा उँगला उसको लड़की को दिया था ना, अब वो भले अपनी 2 उँगलियाँ इस्तेमाल करके उसके साथ यमन गटीटा करे, लेकिन वो कर रही। लेकिन लड़की जो यमन गटीटा कर रही है ना, उसका रजब की ज़िंदगी के ऊपर बहुत ज़्यादा बुरा असर पड़ रहा है। यानी कि उसकी शादीशुदा ज़िंदगी खराब हो रही है। अब रजब भाई साहब को ये पता होना चाहिए था कि भई ये लड़कियाँ जो ऐसे ही आ जाती हैं, यानी कि एक बंदा मशहूर हो गया या एक बंदा अमीर है, एक बंदे के पास गाड़ियाँ हैं, बंगले हैं, बहुत ज़्यादा फेम है, तो वो जो दुनिया उसको चिपक रही होती है या उसके आगे-पीछे घूम रही होती है, वो ज़ाहिर-सी बात है कई लोग 60-70% 80% जो उनसे ना प्यार करने वाले होते हैं। लेकिन ज़रूरी नहीं कि सारे ही प्यार करने वाले। कुछ लालची होते हैं, कुछ मुनाफिक होते हैं, कुछ चवल होते हैं, कुछ अजीब कैटेगरी के होते हैं, तो कुछ अजीब कैटेगरी के होते हैं। तो ये जो-सा ना एक बहुत तेज़ तरीन लड़की थी और जिन-जिन के साथ भी इसने किया है, वो सारी ज़ाहिर-सी बात है तेज़ ही होंगी। उन लड़कियों को नहीं था पता कि इसकी शादी हुई हुई है। ज़ाहिर-सी बात है वो शादी की नज़र से तो इसके साथ नहीं लगी होंगी। वो अपने साथ यमन गटीटा करा रही थी, उसके बदले में वो ले भी रही थी और उन्होंने वो जो ले रही थी ना, उनमें से कुछ उन्होंने रजब को वापस भी करना था। अब रजब को जो उन्होंने वापस किया वो एक वीडियो की फॉर्म में, और वो वीडियो की फॉर्म जो-सी है ना, उसने रजब की ज़िंदगी तबाह कर दिया है। रजब की तलाक जो-सा ना पीक पे पहुँची हुई है, इसके अंदर के मामलात इतने खराब हुए हुए हैं कि रजब की बीवी अपने घर जाके बैठ गई है और जो-सा ना कभी रजब कह रहा है कि मेरा कॉल के ऊपर राब्ता नहीं हो रहा, कभी रजब की बीवी जो उनसे ना लाइव आके रजब से बात नहीं कर रही, उसके गिफ्ट्स नहीं ले रही, कभी कुछ नहीं ले रही, कभी कुछ हो रहा है, कभी कुछ, रोज़ जो उनसे ना कुछ उसकी ज़िंदगी में हो रहा है। वो अब फुल हवादार हो गया हुआ है, बड़े आराम सुकून से जो उनसे ना 1 डेढ़ साल लगा के उसको पूरा घेरा गया है। अब वो सारी आफ़तें जो उनसे ना उसके ऊपर इकट्ठी छोड़ दी गई हुई हैं और उसे समझ नहीं आ रहा। वो कभी कहता है मैंने यूट्यूब छोड़ देनी है, कभी कहता है मैंने पाकिस्तान छोड़ देना है, कभी कहता है मैंने कुछ कर देना है, कभी कहता है मैंने कुछ कर देना है। रोज़ उसकी ज़िंदगी में कुछ ना कुछ हो रहा है। और वो लड़की जो उनसे है उसने काफ़ी गिफ्ट्स भी लिए हुए हैं। उसने वीडियो के अंदर आके एक इंटरव्यू के अंदर आके बताया कि मुझे रजब ने ये रोलेक्स दी है, मुझे रजब ने ये वाले महँगे-महँगे परफ्यूम्स दिए हैं, और कभी कुछ बोल रही है, कभी कुछ बोल रही है। साथ वो धमकी भी लगा रही है। वो कह रही है कि भई अगर रजब साहब ने कुछ आगे से भी बोला, ये तो एक उसने नॉर्मल रिएक्शन दिया है रजब ने, अगर उसने इस रिएक्शन से बढ़ के कोई हरकत की, तो फिर मैं पूरा बाकायदा जो है ना पूरा पोस्टमार्टम करूँगी और पूरी जो है ना उसकी ज़िंदगी का कचोला-मचोला बना के ना, अंडा ऑमलेट बना के, तो फिर मैं रजब के सामने पेश करूँगी कि ये अब खा, ठीक है ना? तो यार सोचना चाहिए।
اور ایک اور لڑکی آئی ہے جی، وہ کہتی ہے کہ رجب کا صرف اس لڑکی کے ساتھ نہیں تھا تعلق ہے، اس کا اور بھی بہت ساری اسلام آباد، لاہور، فیصل آباد، ادھر ادھر بہت ساری لڑکیاں ہیں جن کے ساتھ جون سا وہ ڈاکٹر کھیلتا تھا اور یمن کی ٹیٹا کرتا تھا. تو نہیں کرنا چاہیے، سوچ سمجھ کے کرنا چاہیے. یہ دیکھیں ایک عام انسان ہے جیسے کہ ہم لوگ ہیں، ہم سڑک پہ چلتے ہوں تو ظاہر سی بات ہے اپنے محلے سے یا اپنے شہر سے باہر ہمیں کوئی نہیں جاتا، لیکن ایک شخص ہے جس کو پورے پاکستان میں فیم ملا ہے، پوری باہر کی کنٹری میں بھی، دبئی، ادھر ادھر جدھر جدھر پاکستانی انڈینز ہے یہ وہ رہتے ہیں، وہ ظاہر سی بات ہے اس کے بہت زیادہ فین ہے. تو اس جیسے انسان کو بہت پھونک پھونک کر قدم رکھنا چاہیے، کوئی ایسی غلطی نہیں کرنی چاہیے، کیونکہ جب یہ غلطیاں کرتی ہیں تو بہت بڑے پلیٹ فارم کے اوپر جو ان کی غلطیوں کے تذکرے کیے جاتے ہیں اور ان کی زندگی پر بہت بڑے بڑے اثرات پڑتے ہیں. اور ایک اثرات تو آپ کے سامنے ہی ہیں، اور بھی بہت زیادہ اثرات پڑے ہیں، جیسے کہ کتنے لوگ اس کے دشمن ہو گئے ہیں، کوئی اس کا دشمن ہو گیا، نہیں تو بلا وجہ اس کے دشمن ہوئے ہیں کہ ہمیں بلا وجہ کا پھڈا اس کے ساتھ کرنے ہیں. وہ جیلسی ہوتی ہے. دیکھیں بہت زیادہ لوگ جیلس بھی ہیں اس سے، اور میں نے جیسے پہلے بولا کہ بہت زیادہ لوگ جیلس ہیں اور بہت زیادہ منافق، چول، کنجوس، لالچی اور پتہ نہیں کیا کیا ذہنیتوں کے لوگ بھی ہوتے ہیں. تو جو جیلسی والے لوگ ہیں وہ تو اس سے لڑ رہے ہیں، اس کو گالیاں دے رہے ہیں، کبھی اس کے اوپر کچھ کر دیتے ہیں، کبھی اس کے اوپر کوئی الزام لگا دیتے ہیں، کبھی کوئی الزام لگا دیتے ہیں. تو کچھ لوگ جو ان سے نا وہ جو لالچی قسم کے اور پتہ نہیں جیب سائیکو پیشنٹ ہوتے ہیں، وہ اس طرح کے ہوتے ہیں کہ مثلا اگر تم نے اس کے ساتھ راتیں رنگین کر لی ہیں، ٹھیک ہے، تو پھر تم نے ویڈیو پوسٹ کیوں کی؟ ٹھیک ہے، اگر تم نے ویڈیو پوسٹ کی تو پھر ظاہر سی بات ہے تمہارا اس کے پیچھے پورا پورا پلان تھا. ٹھیک ہے، پورا پورا پلان ہی ہوگا تو اس نے یہ کیا ہے نا. تو اس طرح کے لوگ ہوتے ہیں. یہ تو اب رجب کو سوچنا چاہیے تھا، یہ اس کی غلطی کہ اس نے بھی یہ یمن ویڈیو کیوں کیا، اور اگر یمن گٹیٹا کیا تھا تو اس کی ویڈیوز اس کو کیوں بنانے دی، اس کے ساتھ تصویریں کیوں لیں، نہیں تھی کرنی چاہیے. یہ فیملی ولاگنگ کرتا ہے، یہ پوری فیملی اس کی آتی ہے، کوئی بات نہیں آتی ہے. بہت سارے یوٹیوبروں کی فیملیز آتی ہیں اچھے ویز میں آتی ہیں. وہ کون سے کپڑے اتار کے گھوم رہی ہوتی ہیں، وہ ظاہر سی بات ہے کپڑے پہنے ہوتے ہیں اچھے، آگے وہ کون سا گانے شانے یا کچھ عجیب کام کر رہے ہوتے ہیں. جیسے دوسرے یوٹیوبرز کی آتی ہیں ایسے ہی اسی یوٹیوبر کی آتی ہے. بس ٹھیک ہے، بچے دیکھتے ہیں، گھروں میں عورتیں دیکھتی ہیں، اور لوگ بھی دیکھتے ہیں، ٹھیک ہے، اس کی فین فالوئنگ ہے. اس کے اوپر اس قسم کے الزام لگا کے جیلسی کا اظہار کرنا یا اس کو اس طرح سے زچ کرنا، اب یہ بھی اس کے پیچھے پتہ نہیں کس کی پلاننگ ہوگی کہ شاید اس لڑکی کے ساتھ کسی نے رابطہ کیا ہوگا، یار تو ویڈیو لیک کر دے، شاید اس نے پیسے لیے ہوں، یا شاید پتہ نہیں کیا ہوا ہے. وہ لڑکی فیم حاصل کرنے کے لیے، اس سے گفٹ وغیرہ لینے کے لیے، اس سے یہ وہ ٹیٹر پیٹر عجیب چولا مچولا بچ جاتا ہے، پھر اس کی سمجھ نہیں آتی ہے. ٹھیک ہے، تو اب وہ پھنس چکا ہے. اب اس سے چاہیے کہ بڑے پیار سکون سے جو ہے نا ان سب سے نکلے، کچولے مچولے سے، اور جا کے اپنی بیوی کے پاس جو ہے نا معافی مانگے. یہی اچھا فیصلہ ہوتا ہے، بڑے تحمل سے کرنا پڑتا ہے. اور اپنی بیوی کے پاس جائے اور اس سے معافی مانگے، اور معافی مانگ کے اس سے پرومس کرے گا یار یہ آئندہ کے بعد نہیں ہوگا، بس میری غلطی ہو گئی، میرا پاس تھا، تو آئندہ کے بعد ایسا نہیں ہوگا. اس کا بچہ ہے، اس کی بیوی ہے، اس کی ماں بہن ہے، سارا کچھ ہے، باپ ہے. تو اتنے فین ہے، فین کے اوپر بھی جو ہے نا اثر پڑتا ہے. یہ الگ بات ہے کہ لوگوں کو جو ہے نا مرچ مسالہ چاہیے ہوتا ہے، لیکن اثر پڑتا ہے، فیملی کے اوپر اثر پڑتا ہے. اس نے ایک ویڈیو میں آگے یہ بھی کہا ہے کہ یار اس یوٹیوب اور ٹک ٹاک نے میری زندگی تو تباہ کر کے رکھی ہے، ٹھیک ہے نا، میری لائف، نہ میں کہیں آ سکتا ہوں، نہ میں کہیں جا سکتا ہوں. تو جو سے نا اس کو یہ سارے معاملے بڑے پیار محبت سے سولو آؤٹ کرنے چاہیے. اور ہم لوگوں اور آپ لوگوں کو بھی چاہیے کہ اپنی زندگی کو بڑے آرام اور سکون سے اور پورے تحمل اور پورے چوکس ہو کے اور پوری دھیان سے گزارنی چاہیے. اور ویڈیو زیادہ لمبی ہو رہی ہے، ویڈیو ذرا زیادہ لمبی ہو رہی ہے، تو اس ویڈیو کو اب یہیں پہ ختم کرتے ہیں. اگلی ویڈیو میں ملیں گے. اپنا بہت بہت خیال رکھیے گا. اگر آپ کو میری ویڈیو پسند آئی ہے تو لائک، فالو اور سبسکرائب کریں، اور بیل آئیکن بٹن کو پریس کر دیں تاکہ میری ہر آنے والی ویڈیو آپ تک پہنچ سکے. اپنا بہت بہت خیال رکھیے گا، خوش رہیے گا، کھاتے پیتے رہیے گا، اور مزے کیجیے گا زندگی میں. ایسے مزے نہ کیجیے گا جن کی وجہ سے آپ کی زندگی جو ہے نا تباہ ہو جائے. ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں. اللہ حافظ.